पंजाबी च तुहानूं गल सौखी समझ आ जूगी कि उर्दू च आऊगी जी? हैं अच्छा बेटे, पंजाबी च मैं तां गल करदा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिन्हें अपनी माँ बोली च मेरे दीन नूं अपने लोगों तक पहुँचाया उन्हें डबल सवाब मिलना। सल्लल्लाहु, जोर दिखाओ, अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु। एक यकीन था दिल में कि खुदा तो सुनता है जब कोई दूसरा नहीं सुनता। एक यकीन था दिल में कि खुदा तो सुनता है जब कोई दूसरा नहीं सुनता। बिलाखिर मुझ पे ये राज खुला, क्या वो सुनता है क्या नहीं सुनता। वो समीओ बसीर है लेकिन बेअमल की दुआ नहीं सुनता। ये फैसला है दीन फितरत का, ये फैसला है दीन फितरत का कि बुज़दिलों की खुदा नहीं सुनता। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन सानू अता किया है। दीन क्यों मिले है, दीन की वजह की है, बुनियाद की है। इस्लाम लोगों तो की चाहता है, इस्लाम का मकसद की है, दुनिया को साडा पैगाम की है। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू की है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडे तो की चाहते ने, ये सब गल्लां पिछे रह गईयां। किसी ने उर्दू च शेर किया है, अकीदे मुंजमिद अपनी जगह पर, अकीदे मुंजमिद अपनी जगह पर, इमामों की कबाएं लड़ रही है। ये तो याद ही नहीं रहा कि सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सानू जिम्मेदारी की दी है। बस फतवियां का याद है कि एक फतवा चाहिए, पजामा गिट्टियां तो नीचा है कि उच्चा है, दाढ़ी छोटी है कि वड्डी है, पग ढिली है कि टाइट है, हाथ धुन्नी ते बन्ने कि छाती ते बन्ने, पैर ज्यादा खोलने सी कि बंद करने सी, कल में 5 पढ़े कि 7 पढ़े। इस्लाम की रूह नूं असीं अपने हथी कतल कर दिता और उसदे बाद तलाश करते हैं कि खुदा साडी सुनदा नहीं। जब तक असीं अल्लाह और उसदे रसूल दी गल नहीं सुनते तब तक खुदा साडी नहीं सुनेगा। सौखी गल तुहानूं मैं समझाना, सैमसंग के मोबाइल च एप्पल का सॉफ्टवेयर पा रहे हैं। हुण भावें 2 लाख रुपए का सैमसंग का मोबाइल ले आओ, वो एप्पल का सॉफ्टवेयर पाओगे नहीं चलूगा, एप्पल च सैमसंग का पाओगे। जेने पाना उहियो कहूगा यार तू कमला की करता पिया। ये दीन जेड़ा है, ये इस्लाम जेड़ा है, ये मालक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। कौन है मालक? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। फिर जेड़ा भी मौलवी होए, जेड़ा पीर होए, जेड़ा बाबा होए, जेड़ा मुहद्दिस होए, अगर वो अपना मिजाज दीन दे विच दाखिल करूगा और मिजाजे नबूवत नूं कड्ढण दी कोशिश करूगा, आप भी जुतियां खाऊगा, ओदी कौम भी जुतियां खाएगी। दीन केदे मिजाज नाल चलना, इस्लाम केदे मिजाज नाल चलना, मिजाजे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल चलना। असीं जद तक अपनियां मर्जियां पावांगे, अपनियां पंचायतां पावांगे, अपनियां सरदारियां लिया के दे विच टकांगे कि नहीं साडे मुताबिक दीन चला लो, तो फिर दीन दा फायदा होने वाला है नहीं है। दीन केदे मुताबिक चाहिए जी? सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक। तो सोने ने की किया? सोने ने अल्लाह और उसके रसूल की जब गल की, जब फरमाया एक खुदा की इबादत करनी है, लोग बड़े हैरान हुए। कहते असीं तो पहला तो ही कहने कि खुदा एक है। तो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजुबिल्लाह नवी केड़ी गल करती, खुदा एक है। और फिर इस्लाम ने समझाया दुनिया वालियां नूं, ओ असीं कहने तुसीं भी कहने खुदा एक है। फरमाया असीं भी कहने खुदा एक है, लेकिन इस्लाम कहता एक खुदा उहदा है जिहड़ा एक नूं मनदा है, जिहड़ा थां थां खुदा बदलदा फिरे उहदा खुदा एक नहीं है। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिलावट खत्म की थी। जिहड़ी मिलावट लोगों ने तौहीद छिपाई उन्होंने खत्म किया और फरमाया फितरत कहती है कि इस्लाम फितरत का मजहब है। लोग पूछा फितरत किदा कहती है? इस्लाम कहता क्यों एक बंदा नहीं चाहता कि उसकी बीवी उसके अलावा किसी होर वल ना देखे। बंदा नहीं कहता कि मेरी जनानी मेरे अलावा किसी होर दे नाल ना सोवे।
औरत नहीं कहती मेरा मर्द मेरे अलावा किसी होर दी औरत वाल ना देखे, मालक नहीं कहता कि मेरा नौकर मेरे अलावा किसी होर दा कहना ना मन्ने। फरमाया यही तो गल है, अगर तुसी दुनिया च वफादारियां लभदे हो तो अल्लाह भी चाहता है कि बंदा मेरा वफादार बन के रहे। हुण ये तो हो गई तौहीद की गल कि जेड़ा अल्लाह उसके रसूल नाल वफादार है, जेड़ा अपने मालक नाल वफादार है वो कामयाब है। ते जिन्हें ये वफादारी नहीं की, जब बिना वफादारी दे औलाद नहीं चलती, बिना वफादारी दे बीवी नहीं चलती, बिना वफादारी दे दुकान नहीं चलती, तो बिना वफादारी दे नमाज कितना हो जाए, बिना वफादारी दे दीन कितना कायम हो जाए। पहला वफादार बनना पैना है अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा। जब बंदे वफादार बन गए, जब अबू बकर ने कहा कि या रसूल अल्लाह असीं तां सोने तेरे ते ईमान ले आए। कौन अबू बकर? अबू बकर वो जेड़ा कायनात दा सब तो बड़ा मुसलमान है। कौन है जी? सब तो बड़ा मुसलमान सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जिन्हों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दोस्त बनाया, जिन्हें लिए कुरान नाजिल होया और जिन्हों सोने कमली वाले ने अपनी जिंदगी च अपने मुसल्ले ते खड़ा किया। कौन है वो? अबू बकर है। ते जब अबू बकर मुसलमान होए पहला फरमाया सोने तुहानू मान लिया, तुहाडे अल्लाह नू मान लिया। सहाबा किदां दे सी पता तुहानू? कभी सोचा कि सहाबा बारे पढ़ लीजिए, सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले पढ़ लीजिए, इको काम ते जोर लाया, फतवा लिया भाई मौलवी मसीत चो कटना है, फतवा लियाओ कमेटी तोड़नी है, फतवा लियाओ अपने भरा की तीसी करानी है, फतवा लियाओ अपने गुआंढी का बेड़ा गर्क करना है। इस्लाम फतवियां दे लई ते नाज़िल नहीं किया गया लोगों दे विच, और फतवा भी किहदे लई? सिर्फ दूसरे की बेइज्जती दे लई। अगर फतवियां दा इन्ना शौक हुंदा ते जब किसी का घर जलिया, जब किसी की बेटी की इज्जत लुटी, फिर तो तुसीं देवबंद जाके नहीं पूछया कि अल्लाह उसके रसूल का कुरान की कहता है, की फतवा है इन्हां मज़लूमां की मदद दे लई, ते ना तुसीं पुछना सी ते ना मौलवियां ने फतवा देना सी। अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला ने पूछा सोनिया हुण करना की है, असीं मुसलमान हो गए। ते सहाबा इकराम दी तां गल्लां ही बड़ियां निरालियां। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के तो बाहर सैर करन जाउंदे ने, एक घोड़ा पसंद आ गया। घोड़े वाले ने पूछा बेचदा है? कहंदा हाँ जी बेचदा है। किन्ने दा? उन्हें अपनी रकम दस दी जी, इन्ने दिनार दा बेचांगा। हाँ ठीक है, इत्थे ही खड़, मैं पैसे लेके आया। सोने रसूल हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैसे लैन गए। इन्नी देर नूं पिछे एक मुशरिक आ गया ਉਹਦੇ ਕੋਲ घोड़े वाले को। ਉਹਨੂੰ पता लग्या आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौदा किया, ਉਹਨੂੰ भड़काउण लग पिया कि ये सस्ता बेच रहे हैं, होर रेट बढ़ा दे। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, जब पैसे देने लगे मुकर गया, कहता ना जी मैं तो होर लाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया झूठ ना बोल, हुणी तो सौदा किया आपां। वो मुशरक ने कान दे विच कहा, अज भी आवाज है, अदालत च चले जाओ ना, जो सामने वाला मुजरिम नहीं मानता तो जज कहता गवाह ले आओ, भाई की लियाओ? गवाह ले आओ। उन्हें मुशरिक ने वो कान च कहा, कहता इन्हों कह अल्लाह के नबी नूं कि कोई गवाह ले आओ, जब कोई गवाह होगा तो फिर मैं इन्ने च दे दूं। एक सहाबी गुजर रहे थे, रौला पैंदा देख के रुक गए, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे आके खड़ गए। जब उन्हें कहा ना घोड़े वाले ने कोई गवाह ले आओ, वो सहाबी पिछों बोले, पर मैं गवाही दिना कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौदा इन्ने च ही किया है। जब गवाही भी आ गई तो बड़ा शर्मिंदा होया, पैसे दिते, घोड़े की लगाम दी, चला गया। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी नूं पूछया भी मित्रा और जब असीं सौदा किया तू सीगा नहीं, तू गवाही किद्दां देती? जब असीं सौदा किया तू नहीं सी उत्थे। वो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहड़ी गल कही वो तुहानूं सुनानी है। सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हाथ मुबारक फड़ के कहण लगा, या रसूलल्लाह ओए असां तां तुहाडे कहण ते अल्लाह तबारक व तआला दे वादा उला शरीक होण दी गवाही देती। या रसूलल्लाह घोड़ा की चीज है, असी थोड़े कहन ते जाना कुर्बान कर दी। सुमैया ने अपने टुकड़े करवा ले, बिलाल ने अपनी खालू तोड़वा ली, अम्मार बिन यासिर ने अपना जिस्म के टुकड़े करवा लिते, हमजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दे जिस्म नूं तार तार कर दिता गया। पर मैं या रसूलल्लाह तुहाडे उत्ते तां असीं जाना निछावर कर दी है, तुहाडे कहण ते तां अल्लाह नूं मान लिया, ये जानवर क्या चीज़ है? कुछ भी नहीं है। तो फिर अबू बकर ने पूछा सी, सोनिया असीं मुसलमान हो गए, हुण करना की है? ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਕੋਈ आगे पूछे कि मुसलमान की करते हैं, अजकल असीं मुर्गा बिरयानी च इन्ने बिजी हो गए, सानूं ये नहीं पता भी मुसलमान करते की है।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛੇ ਜੀ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਦਿਓ 2 ਅੱਖਰਾਂ 'ਚ, ਤੁਸੀਂ ਭੱਜੇ ਜਾਓਗੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਲਵੀ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਓ, ਇਹ ਦੱਸੂਗਾ ਵੀ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਹੈ। ਇਸਲਾਮ ਦਾ 2 ਹਰਫਾਂ 'ਚ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੜ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲਏ, ਅਸੀਂ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਪਤਾ, ਹੁਣ ਬਸ ਗੱਲਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਕਬਰ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਛਿੱਤਰ ਪੈਣੇ ਉਦੋਂ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਚਾਉਣ ਲਈ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਛਤਰੋਲ ਹੋਣੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮੌਲਵੀ ਆਣਗੇ। ਆ ਕੋਈ ਤਾਂ ਕਿਦਾ ਬੁੜਾ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਮੁਹਤਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਹਬੀਬੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੀ ਲੁਧਿਆਨਵੀ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ਕੋਲ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮੁਸਾਫਾ ਕਰਕੇ 500 ਫੜਾਣੇ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰੀਓ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪੁੱਤਰਾ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦੀ ਯਾਰ, ਇਹ ਵਿਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਵੀ ਕਰੀਏ ਕੀ? اسلام قبول کر لیا, ہجے تک معراج نہیں ہوئی, نماز فرض نہیں ہوئی, تلاوتاں شروع نہیں ہوئی, داڑھی رکھن دا ہجے حکم نہیں آیا, پجامے گٹیاں تو اچا کرن دی گل ہی کوئی نہیں ہوئی ہے. یا رسول اللہ کرنا کی ہے, چاہنے کی ہو تسی؟ قربان جاوا محمد رسول اللہ کہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا ابو بکر اسی دنیا دے وچ اللہ اور اس دے رسول دے پیغام دے نال پوری دنیا دے انساناں نو برابری دا سنیہا دین لی آئے. اسی دنیا چ اللہ اور اس دے رسول دی اطاعت دے نال چھوا چھوت دا خاتمہ کرن لی آئے ہیں. اسی گورے اور کالے نو برابر کرن آئے ہیں, اسی امیر اور غریب نو برابر کرن آئے ہیں. محمد رسول اللہ دیا گلاں نرالیاں ہیں. یاد رکھو پوری کائنات دے اجزا اور تمام نبی, تمام انبیاء, تمام رسول, تمام سلف صالحین سارے ایک پلڑے چ رکھ دئیے, آمنہ دے لال نو ایک پلڑے چ رکھ دئیے تا کوئی برابری نہیں کر سکتا ہے. کی فرمایا سونے رسول نے؟ اسی کیوں آئے دنیا چ؟ توحید چو ملاوٹ ختم کر کے جد اللہ دے رسول نے لوکاں نو جوڑیا, فرمایا اسی تاں آئے ہیں کہ لوکاں نو روٹی دی زیادہ لوڑ نہیں ہے. فلسفہ سن لو اسلام دا, لوکاں نو ضرورت روٹی دی نہیں, لوکاں نو ضرورت کپڑے دی نہیں, مقام دی نہیں, پیسے دی نہیں ہے, جزوی چیزاں بعد دیاں گلاں ہیں. یا رسول اللہ پہلا کیڑی چیز چاہیے ہے؟ فرمایا بلال جائے غلام نو عزت چاہیے ہے, اسامہ جیسے غلام ابن غلام نو احترام چاہیے ہے. کی سانو سمجھایا کہ دنیا دے لوکو او کٹورے چ دودھ پا کے روز باہر کتے نو پلانے ہیں, وہ تا عام جی گل ہے. قرآن پاک نے کیا کلا بلا لا تکرمون الیتیم, وہ فرمایا جب کسی یتیم دے نال معاملہ کرنا ہے انہوں روٹی نہیں کھلانی, کپڑے نہیں پلانے, کپڑے نہیں دینے, فرمایا وہ عزت کرنی ہے. عزت مکہ تو دین شروع ہو گیا, کتنے کیسرو کسرا, کتنے تاشکند اور بخارا, کتنے چائنا دے ملایا, کتنے افریقہ دیا برف پوش پہاڑیاں, اور کتنے چائنا اور فرانس, کتنے جرمن, کتنے ملک دنیا دی کوئی نسل دا دسو جتنے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے نہ ہونے کداں پہنچ گئے جی؟ سونے رسول نے جد غریباں نو چھاتی نہ لایا. علامہ اقبال نے کیا ہے نا, آ گیا ہے لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود اور ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز, بندہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے, تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک. دو لفظی فلسفہ ہے اسلام دا کی اللہ اور اس دے رسول دی اطاعت اور پوری دنیا دے انساناں نو برابری دا درجہ دینا, پوری دنیا دے انسان. اگر کوئی مسلمان ہے انہوں یہ حق حاصل نہیں کہ وہ کسی اور مذہب دے بندے نو دے مذہب دی وجہ نالے سمجھے کہ شاید میرے تو نیمہ ہے, یا میری ذات تو نیمہ ہے, یا میرے رنگ تو نیمہ ہے. امام بخاری نے لکھا کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہندے کہ میں کوئی ایسا دنیا چ بھیجیا ہی نہیں, کسی ماں نے کوئی ایسا بچہ ہی نہیں پیدا کیتا جڑا عزت دار نہ ہوئے. تسی کون ہونے ہو دسن والے کہ کیڑا عزت دار ہے کیڑا نہیں ہے؟ تے سن لو خاص کر کے یو پی بہار والے مسلمانوں جڑے کہندے نا گاڑے گاڑوں کو ووٹ دیں گے, انصاری انصاریوں کو دیں گے, اے جب تک فرقہ پرستی کرتے رہن گے چترول انہاں دی ہوندی رہے گی, انہاں نو بچان والا کوئی ہے نہیں. اسلام نے فلسفہ دیتا ہے زندگی جین دا, فتوے دین دا نہیں. فلسفہ محمد رسول اللہ دا
کہ بیٹی نو عزت کتنا دینی ہے, ماں نو عزت کتنا دینی, بھراواں نو عزت کتنا دینی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ تقریر کرتے پے نے, اور سامنے ایک بوڑھی آ گئی, بھج کے تھلے اترے, جا کے اس بوڑھی کول کھڑے ہوئے, انہیں موٹے تے ہاتھ رکھ کے پوچھا پترا کی حال ہے. کالی کملی والے دی اکھاں چ آنسو آ گئے, آواز ماری ابو بکر ادھر آ, عمر ادھر آ, او بلال نو بلاؤ, او فرمایا نو انس نو بلاؤ. بھج کے بازار تو کچھ لے کے آئے. لوگاں پوچھا یا رسول اللہ کی ہو گیا؟ فرمایا میری ماں آئی ہے. ماں بھی کیڑی جنہیں صرف دودھ پلایا. فرمایا میری ماں آئی ہے. عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی تشریف رکھ دے, بڑا صحابہ دا چرمٹ ہے اور سارے صحابی بڑے ادب نہ بہندے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدوں بھی آوندے نے سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے کھڑے ہو جاتے. خود حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ میں تھوڑا غلام. فرمایا چچا مینوں پتا ہے کہ تسی بھی باقی صحابیاں دی طرح صحابی ہو, لیکن میں کی کرا, تو میرے بھرا دا, میرے پیو دا بھرا ہے, میرے لیے قابل احترام ہے. مکہ فتح ہویا, علی بن سفیان نے کیا یا رسول اللہ میری کوٹھی تے کھانا تیار ہے, میری کوٹھی تے ساری چیزاں تیار پئیاں, بسترے لگے ہیں. اور فرمایا نہیں نہیں, اور مکے دے ایک گلی, اس گلی دے کھوجے ایک ٹوٹا گھر ہے جہی چھت بھی کھجور دے تنے دی بنی ہوئی ہے, اور اس گھر دے وچ ایک عورت بیٹھی اپنے بچیاں دے نال ہے. انہوں پتہ نہیں کہ رسول اللہ آن گے نہیں آن گے. ام ایمن نو دے بچے پوچھتے ہیں کہ تو تا کہندی سی کہ کالی کملی والا تیرا بھرا ہے, تو تا کہندی سی کہ محمد رسول اللہ نال تیری رشتہ داری لگدی ہے, وہ تیرے بڑے بھرا نے کہ اما آج رسول اللہ ساڈے گھر نہیں آن گے کہ وہ ساڈے مامے نہیں لگدے. کالی کملی والے نے سارے چودھری چھڑتے رات دے پہلے پہر دروازہ کھٹکھٹایا. ام ہانی دی اکھاں چ آنسو سی, انہیں زور دی پوچھیا کون ہے, یعنی اچانک کسی نے دروازہ کھٹکھٹاتا. اور فرمایا ہانی وہ دروازہ کھول, میں تیرا بھرا محمد رسول اللہ. ام ہانی رضی اللہ تعالی نے دروازہ کھولیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی اکھاں چ آنسو ہے. اور تمہیں یہ قصے کہانیاں کہنے سنانی ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نو پڑھو گے تو سنو گے نا, فتوے تو فرصت کوئی نہیں. تم ام ہانی دی اکھاں چ آنسو ہے, یا رسول اللہ اندر آ گئے. اندازہ لگاؤ کہ اس رات کالی کملی والے نے اپنی بہن دے نال جڑی علی رضی اللہ تعالی دی سکی بہن ہے, محمد رسول اللہ دے چچا دی بیٹی ہے, کی گل کیتی ہونی ہے بھائی, گل کی کیتی ہونی ہے اس رات سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. میں دساں تانوں لوکی کی گلاں کردے ہیں, اور تہاڈے چ جہدے کو چار پیسے آ جان گے نا, وہ جدوں اپنی بہن دے گھر جاؤ گا وہ کہو گا یار کیا کریں, یہ گاڑی نہیں خریدنی پڑی, بھابھی تمہاری اصرار کر رہی تھی. جب اپنی غریب بہن دے گھر جاؤ گا اپنی دولت دی بڑک مارو گا کہ دیکھ اب بڑھیا گڈی خریدی, کوٹھی بنائی, کی کریے اتنے پنجاب چ کام ودیا چل پیا میرا. بہن بھی غریب کہی جاؤ گی ہاں جی بھائی صاحب, ہاں جی بھائی صاحب. اچھا جی پھر جو کوئی افسر بن جائے, وڈا ڈی سی لگ جائے, وہ جاؤ گا وہ کی گل کرو گا, آؤ اسی سرکار چلانے, بڑے بڑے منتری سارے گھر آتے, تیرا بھتیجا فلانے کالج چ پڑھ رہا, تیری بھتیجی ڈاکٹر بن رہی ہے. کوئی ساڈے ورگا پہنچ جائے مولوی یا تبلیغی جماعت والا, تو پنجاب کا کہاوت بھی مشہور ہے, جسے نام بھی سنا گیا ہے. سارے کہاوت ہے پنجاب چ, اور جی کوئی حج کر کے آ جائے نا وہ کہتا باقی پنڈ کا کافر ہی, ایک نہ گلے آپ ہی مسلمان. جی کوئی ساڈے ورگا پہنچ جائے وہ اپنی بہن کی کہو گا, اپنے بھانجے کی کہو گا, یہ جھوٹ نہیں بولنا, گناہ ہے. نماز پڑھو, دینداری تے قائم رہو, تسمیاں تمہیں دس دینا ہے. لیکن اگر تسی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نو پڑھ لو کدی تے سونے رسول فتح مکہ دے دن اپنی بہن ام ہانی دے جد گھر پہنچے ہے, کالی کملی والے نے تو کیا ہی نہیں کہ میری مدینے چ سرکار بن گئی. کالی کملی والے نے تو ذکر ہی نہیں کیتا کہ آج جب میں مکے چ وڑیا سارے دشمن بڑھ گئے اندر کرچ, انہوں نے کنڈیاں لا لیاں, اج میرے لشکر دے اگے پیچھے 10,000 جرنیل ترتے پے سکے, کوئی گل ہی نہیں کیتی. یہ کیا ہی نہیں کہ مدینے گھر بنا لیا, مسجد بن گئی, رہ گئے. تسی سوچ ہی نہیں سکتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کی ہونا, تمہیں اندازہ ہی نہیں ہے. امام بخاری نے لکھا کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہن نو گھر چ وڑ کے پوچھا ہاں نہیں کچھ کھان پین نو ہے, کہنے لگی یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں. اوتھے دعوتاں چھڈ کے آئے, کتنے جی اسی تو بریانی کھا کے گل کرتے ہیں دین دی. سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت چھڈ کے آئے. علی بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مکے کے سردار ہیں, مسلمان ہو گئے, انہوں نے ریکویسٹ کی تھی یا رسول اللہ ساری کوٹھی چلو کھانا تیار ہے,
खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला जरनैल है मुसलमानों के, उन्होंने कोठी भी उत्थे ही है, फरमाया साडे चलो। उमर रज़ी अल्लाह तआला मुसलमानों के सरमायादार है, उन्होंने भी कोठी उत्थे ही है, फरमाया साडे चलो। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का मकान भी उत्थे, फरमाया साडे चलो। नहीं नहीं, फरमाया मेरी भैन मक्के च रहिंदी है, चाहे वो गरीब है, मैं जाऊंगा तो अपनी भैन दे घर जाऊंगा, किसी और दे नहीं। ते उम्मे हानी ने पूछा खान नूं कुछ है पुत्रा? फरमाया या रसूल अल्लाह एक रोटी बासी, थोड़ा जिहा सिरका। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ले आओ। बासी रोटी सिरके च डबोई खाई। इन्नी देर में भैन ने दस्तरखान की जगह बिस्तरा भी बिछाता नाल। फरमाया या रसूल अल्लाह आराम करो, तुसी थक गए, लंबे सफर तो आए, मक्का फतेह किया, इन्ने मामलात सी, दुश्मनों को माफियां दित्तियां, सारी दिहाड़ी अदालत चलाई, आराम करो। अंदाजा लगाओ जिन्हों अल्लाह ने कायनात का मालिक बनाया होए, कायनात का मालिक जिन्हों बनाया होए, इत्थे तां जे कोई थोड़े जे पैसे आ जाते हैं वो टिक नहीं हुंदा। जे कोई कायनात का अल्लाह ने जिन्होंने मालिक बनाता, उन्होंने अपनी भैन दे नाल उस रात नूं की गल कीती होनी है? फरमाया नहीं, हानी अज सोना नहीं है। बिस्तर ते तशरीफ फरमा होए, अपनी वड्डी भैन उम्मे हानी नूं कहा कि उम्मे हानी मेरे सामने बैठ, बिल्कुल अपने सामने अपनी भैन नूं बिठाया। तसव्वुर च जाओ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की कीता है। उम्मे हानी नूं अपने सामने बिठाया, अपने भांजे भी नाल बिठा ले। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा चेहरा मुबारक सुर्ख है। उम्मे हानी नूं सामने बिठा के की फरमा रहे? वड्डी है 20 साल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बड़ी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वड्डी भैन है हो। फरमाया हानी वो तू तो मेरे तो उम्र च बड़ी बहुत है, तेन याद है मैं 7-8 महीनों का अपनी माँ की कोख च सी, मेरे अबू हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा इंतकाल हो गया। हानी मैं अपना प्यो नहीं देखा। तेनू पता है कि हजरत अब्दुल्ला कितना दे सी? तेनू तो तू हजरत अब्दुल्ला को देखे है ना, मैनू ये दस मेरे वालिद हजरत अब्दुल्ला का चेहरा कैसा सी, उन्होंने अखां किदां दियां सी, वो तुरदे किदां दे सी, वो बोलदे किदां दे सी। उम्मे हानी फरमाउंदी कि मैं रोन लग पई, मैं या रसूल अल्लाह तुहाडे वालिद बड़ा खूबरू सी, बड़ा खूबसूरत सी। पर मैं हानी तेनू याद है मैं 6 साल का सी, मेरी मां छड्ड के चली गई। फरमाया हानी मैं 6 साल का सी, मेरी मां मैनू छड्ड गई, तू तो मेरी मां सैयदना आमना नू देखे है ना, मेरी मां किदां गल्लां करदी सी, मेरी मां का चेहरा किदां दा सी? बोल तो सही हानी, खुदा दी कसम आसमान दा सीना फट गया उस रात। कायनात हैरान सी कि ताजदार खत्मे नबूवत होए, जिते कुरान नाजिल किया गया होवे, जो मक्के नू फतह करके आया होवे, और फतेह मक्का दी रात वो अपने रिश्तेदारों के दरमियान कुरान की आयत सुनाने की बजाय उन्होंने लोगों को याद करता है जिन्हों के कुखों दुनिया च आया और जिन्होंने उन्होंने पालिया। ओदा मतलब दुनिया के इंसानों को दसना है कि जब तुसी ताकतवर हो जाओ फिर उन्होंने याद करो जेड़े उस वक्त तुहाडे नाल सी जब दुनिया का कोई बंदा तुहाडे नाल नहीं सी। मैं तो अक्सर हैरान होना मैं हुणे दिल्ली गया, एक जनाजे च मेहदियान च कब्रिस्तान च नमाज पढ़ी जुमे दी, उत्थे एक मौलवी तकरीर करन दिया, जमीन तो उत्ते ते आसमान तो थल्ले, गल ही कोई नहीं अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी, कली लड़ाइयां दी गल है, झगड़े की गल है, फितनियां दी गल है। हातिम ताई की बेटी लड़ पई मुसलमानों के नाल, मदीना मुनव्वरा ते थोड़ी दूर पे हातिम की ताई को फड़ लिया, मुसलमानों ने गिरफ्तार करके लेके हजे मस्जिद नबी के दरवाजे पे पहुंचे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूरों देखा तो देखा कि एक लड़की आ रही है, दूरों ओदा सिर नहीं टकिया, साहबा का चुरमट कोल है, अपनी रहमत वाली चादर लाई। केड़ी चादर जी? जिस चादर नूं जिबरील बोसा देना अपने लिए किस्मत की गल समझते हैं। मेराज की रात को जिद्दन सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान से जाना सी ना, जिबरील आए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम कर रहे, पूछा अल्लाह नूं, अल्लाह आवाज दे दवा, आवाज दे के उठावा तेरे महबूब ने? फरमाया नहीं। फरमाया अल्लाह जी इन्हां नूं हिला दवा थोड़ा? फरमाया नहीं। फरमाया अल्लाह जी पैर दबा? फरमाया नहीं। पूछा ये हक ये उठाना किद्दां तेरे महबूब नूं? फरमाया जिबरील अपने बुल मुहम्मद रसूलुल्लाह दे तलवियां दे नाल ला दे ताकि इन्हां नूं पता लगे जिबरील उठाना है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत तां दस रहे हैं कि कायनात का सब तो बड़ा इंसान हो के जेड़ा अपनी भैनों का ख्याल करता है, जेड़ा दुश्मन की बेटी का ख्याल करता है, जेड़ा अपने चचा का ख्याल करता
کرتا ہے, جہاں کہ مشرکین دے نال معاملہ کرن ویلے رحم دا رویہ کرتا ہے, وہ دے امتی ایک دوجے نو بخشن لئی تیار نہیں ہے. یہ مطلب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو پڑھیا نہیں ہے. حاتم دی بیٹی اجے مسجد نبی چ بڑھ رہی ہے, دوروں دیکھا اپنی رحمت والی چادر اتاری. صحابہ نے کی کیا؟ غلام تو غلام ہوندے ہیں نا. صحابہ نے کی کیا؟ یا رسول اللہ تسی اپنی چادر رہن دو, یہ تو طٰہٰ مدثر والی چادر ہے, اسی اپنی دے دیں. فرمایا خبردار میری چادر لے کے جاؤ, اس بیٹی کا سر ٹکو. قریب ایک اور صحابی بیٹھے تھی, فرمانے لگے یا رسول اللہ دشمن دی بیٹی ہے. وہ فرمایا چپ ہو جا, بیٹی بیٹی ہوندی ہے, پاویں اپنی ہوے تے پاویں دشمن. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. مذہب اسلام, علماء حق, علماء دیوبند, شریعت مطہرہ, حضرت مولانا سید عثمان صاحب قبلہ زندہ باد زندہ باد. ادھر حاتم تائی دی بیٹی, کیونکہ ادھر بڑے مشہور بادشاہ دی بیٹی ہے. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ حاتم تائی تو راضی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کچھ سال پہلے ہی حاتم تائی کا انتقال ہوا. اینا مشہور تھی کہ جیڑا منگن گیا, اگر 10 بار بھی کوئی منگن گیا تو انکار نہیں کیتا کدی سے. حاتم دی بیٹی کہندی جدوں مینوں مسلمانوں نے پھڑ لیا نا, کہندی کیونکہ میں شہزادی سی, کہندی میں کہا کوئی گل نہیں, لے چلو اپنے نبی دے کول, نعوذ باللہ ایسے سوال کروں گی کہ نعوذ باللہ جواب نہیں آنا. میں بھی کوئی چھوٹے موٹے بندے دی دھی نہیں ہے, لیکن خود فرماؤندی ہے کہ جدوں میرے سر تے رحمت والی چادر رکھ دیتی گئی نبوت دے سامنے پیش ہون تو پہلا, فرماؤن لگی میری اکھاں چ آنسو آ گئے, اور میں اپنے آپ نو کہا کہ حاتم دی دھیے اے کوئی بادشاہ نہیں ہے, تے دلاں دے بادشاہ ہے. ہڈے بیٹھی ہے آ کے, سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو حاتم دی بیٹی ہیں, اللہ تعالیٰ تیرے باپ تو راضی. صحابہ نے کہا کہ ہاتھ کھولو. فرمایا تینوں میں رہا کرن لگا کچھ چاہنی ہے؟ کہ ہاں یا رسول اللہ, اگر مینوں چھڈنا تے میرے نال جننے اور پڑے سارے چھڈو. اللہ کے نبی نے فرمایا چلو سارے ہی چل جاؤ. حاتم تائی دی بیٹی شام نو اپنے جد محل چ پہنچی, وہدا بھرا نا لڑائی ویلے بھج گیا سی. تے جدوں بھرا بھج گیا, شامی انہوں پتہ لگیا, چھٹ کے بھی آ گئی, وہ بھی آ گیا واپس. عدی بن حاتم, حاتم تائی کی بیٹی نے اپنے بھرا نو کہا بھائی صاحب تسی ایویں بھجی جانے ہو, وہ تسی مدینہ منورہ چ جنوں بادشاہ دسدے ہو, جنوں کہنے ہو کہ نویں سرکار بن لئی, وہ میرے بھرا وہ بادشاہ نہیں ہے, وہ دلاں دے بادشاہ ہے, وہ آ والے بادشاہ نہیں. عدی کہنے لگا اپنی بہن نو پھر تو چاہنی کی ہے؟ کہنی میں چاہنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو مل کے آ. عدی کہنے لگا اچھا تم بڑی چھتی انہوں نے دیکھ کے مسلمان ہو گئی, پر میں بھی حاتم تائی دا منڈا ہے, میں تا جب تک انہوں دا محل نہ دیکھ لواں, انہوں دا گھر نہ دیکھ لواں, میں تب تک نہیں ماندا. عدی بن حاتم مدینے پہنچے, مسجد نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. ایتھے تانوں ایک اور مسئلہ دس دواں, تانوں عادت پی گئی کئیاں نوں گندے گندے مسئلے کرن دی, وہ سنتے جاؤ. آہ والا مسئلہ ضرور دس دینا تمہیں. جدوں 12 ربیع الاول آندا ہے, جہے سنی نے وہ نعتاں پڑھ پڑھ دوسرے نوں کافر کہندے نے, تے ادھر جہے پکے مسلمان دسدے اپنے آپ نوں, یہ درود شریف پڑھ پڑھ کے انہاں نوں بدعتی کہندے ہیں. گل آ گئی سمجھ نہیں؟ مہینہ محبت دا ہے جی, مہینہ محبت دا. کہو صلی اللہ, زور دکھاؤ یار, بریانی کھواتی ہے نا نے میرے سامنے. صلی اللہ مہینہ محبت دا 12 ربیع الاول. تے جیڑے نعتاں پڑھن دے وہ بھی دوسریاں نوں کافر کہن دے, جیڑے گھر بیٹھے درود شریف پڑھ دے وہ دوجیاں نوں بدعتی کہن دے. تے کنے ڈوب کے مرن دا انہاں دا مقام ہے دونوں دھراں دا ہی, کہ وہ اللہ اکبر, حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت دا مہینہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی وفات دا مہینہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے نال عشق دا مہینہ, اور عشق دے مہینے چ تا عشق دیا گلاں ہونیاں چاہیدیاں. تسی تا رسول اللہ دا نام لے کے نفرت دیا گلاں کرنا, یہ کہڑا عشق ہویا جی؟ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب ہے یا نہیں؟ فتویاں چ نہ پیا کرو, یہ وہ جاندا ہے.
ایک کوئی بندے کا مسئلہ دستا امام ابو حنیفہ تو لے کے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تک 1000 سال سے جڑے مولوی گزرے انہوں نے کدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات نو لے کے نعوذ باللہ بحث نہیں کیتی. اب پچھے 60-70 سالہ ایسے کلندر جمے نے اے نعوذ باللہ اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات نو لے کے بحث کرتے ہیں اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات نو وجہ نزاع بنا دے تے آپ بھی جتیاں کھاندے تے مسلمانوں کی جتیاں ہوا رہے. کئی کہندے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں ہے. میں مولویاں نو کہنا ہے یہ اپنی اوقات تو اوپر دی گل ہے. ہر بندے دی ایک کیٹیگری ہوندی ہے نا جی. ہے جی پیر جی حسین احمد صاحب بوڑیا تشریف فرمایا ساڈے نال. ہر بندے دی کیٹیگری ہوندی نا. اسی سارے انہاں دے بچے ہیں, انہاں دے مرید ہیں, انہاں دے نیچے ہیں. ہر بندہ اپنی اوقات تو نہیں نہ اتنے جا سکتا, چاہے کپڑا جتنا دے مرضی پا لے. اپنی اوقات تو اوپر نہیں کوئی بندہ جا سکتا. میں دونوں طرح کے مولویوں کو کہنا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات کی ہے, انہاں دا مرتبہ کی ہے, ساڈی اوقات تو اوپر دی گل ہے. اپنی اوقات تو باہر نکلنے کی کوشش نہ کرو ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی شان چ گستاخی دے نعوذ باللہ مرتکب ہو جاؤ گے. ادھر لے بھی تے ادھر لے بھی, پھر پٹا اتنے پھرے نہ پھرے قبر چ چھترول تیار ہے. امام بخاری نے لکھا جنگ بدر دی رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کی چھڑی لے کے فرمایا ابو بکر ابو جہل اتنے مرنا, فرمایا امیہ اتنے کلے کلے دشمن کا نام لے کے دسیا بھی اتنے اتنے ڈگنا انہوں نے سویر نو آ کے. تھی آپس بحثن ڈے ہو بھی علم غیب ہے کہ نہیں ہے. ساری اوقات تو اچیاں گلاں اپنی حیثیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاماں والی ہے. اپنی حیثیت دے مطابق دین دا کام کرنا چاہیے. عدی بن حاتم نے کہا کہ بہن جی میں تو جاؤں گا لیکن میں جا کے محل دیکھوں گا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا گھر دیکھوں گا, میں تاں سمجھوں گا بھی وہ کون ہے. عدی بن حاتم مسجد نبی چ بڑے, تمام ائمہ نے لکھا ہے عدی بن حاتم اندر بڑے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوروں دیکھا, وہ فرمایا عدی آ جاؤ, وہ تیرا انتظار کر رہا سی. عدی بن حاتم کہندے میرا دل چ تچکا لگ گیا کہ یار یہ تو تیرا نام بھی جان دے. عدی بن حاتم آ کے بیٹھے, سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی وہ تیرے نال نہ اتنے کوئی گل نہیں ہونی, آپ گھر چلتے گھر جا کے تیرے نال گل کریں گے. عدی بن حاتم کہندے کہ مینوں دوسرا دھکا لگیا کہ سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پتا مینوں گھر لے کے جانا. ہجے باہر نکلے مسجد نبوی تو ایک کملی عورت آ گئی. کملی انہیں آ کے دونوں آواز ماری یا رسول اللہ رک جاؤ میری گل سن کے جاؤ. اپنے محلے بھی تو سدھرے لوگ ہوں نا جی, غریب لوگ ہوں نا جی, وہ کدی تمہیں روک دے تھی رکتے ہو, کدی سنی انہوں کی گل. اس عورت نے آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سخت گرمی ہے, کہنے کہ یا رسول اللہ تہاڈے نال گل کرنی ہے. فرمایا دسو کی گل ہے. فرمایا نہیں یا رسول اللہ یہاں سارے کے سامنے نہیں, میرے نال ادھر آؤ ذرا سائڈ تے چلو, سائڈ تے لے جا کے. اج کل تو جب مولوی آ جائے نا چج کی چادر نہ بچھی ہوے, وہ نال ہی مریداں نوں کہندا دیکھو مولوی پلکن ڈے سی نا اینی دیر تے تہاڈے تے کہ ہے نہیں, انہوں پتہ نہیں کدھر چلے گئے, آئے نہیں جلسے ججے تک بریانی کھان لا پے, کر لیا وہ کر لیا. مطلب ساڈے جو گل بات نہیں ہے. اس عورت نے کہا یا رسول اللہ اتنے زمین تے بیٹھو, ریت دے اتنے بیٹھو میرے نال, میری گل سنو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ریت تے بیٹھ گئے. ایک پہر لنگ گیا, سمجھو 1-2 گھنٹے لنگ گئے. ادھی اتنے کھڑا چھاویں, صحابہ کھڑے چھاویں دیکھن دے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ گل بات ہو رہی. گلاں کیڑیاں سدھری عورتاں دیاں کی گلاں ہو سکتی ہیں. انہوں اچانک خیال آیا کہ میں ٹائم زیادہ لا لیا. کہنے لگے اچھا یا رسول اللہ تسی جاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جدو عدی نو لے کے ترن لگے, صحابہ نے کیا یا رسول اللہ لگتا تمہیں یاد نہیں رہا نعوذ باللہ کہ عورت تا کملی ہے, عورت کملی ہے, دا دماغ نہیں چلتا, سدھری ہے. اور فرمایا میرے صحابہ مینوں بھی پتا ہے کملی ہے, لیکن سارا مدینہ یہ نہیں سنتا, جب میں بھی نہیں سنوں گا تو پھر کون سنے گا. مطلب یہ سدھریاں دی ساری دنیا نہیں سنتی, وہ مسلمان بھی نہیں سنن گے تو کون سنوں گا یار. ابھی کہتے مینو گھر لے گئے, میرا کہتے اندروں دل ہل گیا کہ یہ رسول کریم جڑے ہے یہ تو ایسے نبی ہے کہ یہ تو انسانوں کے دلوں تے راج کر دے. فرمایا گھر لے گئے, میں دیکھ کے حیران ہے
کہ بھی کچی مٹی دیا 2 کلیاں, انہاں دی چھت کھجور دی چھال, بستر کھجور دی چھال. فرمایا مینوں ایک چھوٹے جے کمرے چ بٹھایا, کھجوراں کھوائیاں, دودھ پلایا. کہنے لگا میرا اندروں دل کر رہا سی کہ فوراً کلمہ پڑھا. اینی دیر چ سونے رسول نے فرمایا عدی ملاقات دا ٹائم ختم ہو گیا, ہن تسی واپس جاؤ. حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے میں کالی کملی والے دا ہاتھ پھڑ لیا. فرمایا یا رسول اللہ آیا تا جان لئی سی, آیا جان لئی سی پر ہن نہیں جانا, ہن تا تہاڈی غلامی دے وچ رہنا ہے. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا مزاج ہے جڑا انسانیت نو دتا. اے 100 ارب اگے 30 کروڑ 130 کروڑ لوگ ایویں نہیں مسلمان ہو گئے. محمد رسول اللہ نے اپنی چھاتی نہ لایا ہے. ہر یتیم نو, مسکین نو, ہر مظلوم نو, ہر ضرورت مند نو, ہر دکھی دل نو, ہر تڑپتے ہوئے بندے نو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت دے نام اپنا پیغام محبت پھیلایا. تاں پوری دنیا چ اسلام دنیا دا سب تو بڑا مذہب بنیا ہے. سانو تو پتہ ہی کوئی نہیں. میں اتنے ملیر نے پڑھتا سی اج تو 20 سال پہلا, تریا جا رہا سی, میرے 2 بندے ملے, کہتے مولوی بننا. تو میں کہاں کہ تیرا پجامہ گٹیا تو نیچے ہے, تو جہنم چ جانا ہے. مینوں بھی بڑی ٹینشن ہوئی. میں کہ یہ مطلب 2-3 منٹ کا میں گٹا ہی دیکھتا رہا بھی اتنے جنت جہنم اتنے پھس گئی. آ کے دیکھو لوکی تو کہتے ماں کے پیروں تھلے جنت ہے, تو میں کہ مولوی کہن دے گٹیا کی جنت پھسی ہوئی کہ جی پجامہ گٹیا تو تھلے تو کتنے جانا جی جہنم چ. کتنے جانا تے جی گٹیا تو اتنے. ہاں جی دیکھ لو کنا ودیا سوکھا سسٹم ہے یار, کچھ کرن دی لوڑ نہیں. میں پجامہ گٹیا تو اچھے رکھو بس, جانا ہی جنت چاہتے تسی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کیتا, بخاری نو دیکھیا, ابو داؤد نو دیکھیا, نسائی نو دیکھیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنا پاجامہ گٹیاں تو اچا رکھو, اپنا لاچا اچا رکھو. ابو بکر نو پتہ لگیا, بھجدے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گئے. فرمایا یا رسول اللہ میرا تا لاچا بار بار ٹلک جاتا ہے. یا رسول اللہ میرا پاجامہ, کئی لوگ کی بار بار اچھی کر دینا پینٹ ٹلک جاتی ہے. یا رسول اللہ میرا لاچا میری لنگی تا بار بار ٹلک جاندی, اور تھوڑا تو فرمان آ گیا اج کہ جیدا پجامہ جیدا لاچا گٹیا تو نیما وہ جہنم چ. میں بڑا پریشان ہے. تے ابو بکر تا سب تو بڑے مسلمان ہے نا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے موڈے تے ہاتھ رکھیا اپنے یار دے, فرمایا ابو بکر وہ تیرے لیے تھوڑی گیا, وہ تینوں تھوڑی کیا کہ جے اچانک تھلے چلا گیا تو جہنم سے جائے گا. فرمایا رسول اللہ اچا کیوں کروایا؟ فرمایا اچا تاں کروایا کہ جے بندہ ایک بندہ سر تے پگ بھی باندھا ہوئے, پجامہ بھی گٹیاں تو اچا ہوئے, داڑھی بھی ودیا رکھی ہوئے, سنت دے مطابق چلتا بھی ہوئے, اور اپنے ماں پیو دے سلام دا جواب نہ دیندا ہوئے, اپنی بیوی دے منہ تے تھپڑ ماردا ہوئے, بچے اودے تو ڈردے ہون, پڑوسیاں دے نال اودی بنتی نہ ہوئے, غریب دے منہ چ لقمہ نہ پاندا ہوئے, پٹکے ہوئے مسافر نو رستہ نہ دسدا ہوئے, کسی دے سلام دا جواب نہ دیندا ہوئے, آکڑ کے تردا ہوئے. فرمایا لاچا تاں اچا کیتا تاکہ دی گردن دا سریا ٹوٹ جائے, اے نمانا بن جائے, اے چ عاجزی آ جائے. ہن میں کہنا ہنا کہ اگر میرا پجامہ گٹیاں تو اچا کتے کرایا کہ بندے نو شرم آئے, عاجزی آ جائے, گردن جھک جائے. ہن میں تانوں پوچھدا کہ پجامہ گٹیاں تو اچا ہوئے, اپنے پیو دی عزت نہ کرے جی, اپنی ماں کا احترام نہ کرے, اپنی بیوی کے منہ سے تھپڑ مارتا ہوئے, وہ بچے وہ ڈرتے ہو کہ جنرل ڈائر گھر آ گیا, پڑوسی انہوں دیکھ کے دروازہ بند کر لیتے ہو کہ لنگ جائے مصیبت پھر کھول لیں گے. غریب دے سلام دا جواب نہ دیندا ہوئے. تے ہن میاں جی سنو مسئلہ جڑا اصل سیگا, جے پجامہ گٹیاں تو اچا ہے تے گردن نیوی ہوئے, زبان مٹھی ہوئے, اکھاں چکیاں ہون, عاجزی انکساری ہوئے. جے پجامہ گٹیاں تو اچا ہے اور گردن تون ہے تنی ہوئی ہے, کسی دے سلام دا جواب نہیں دیندا, پھر مترو گٹیاں دی بجائے گوڈیاں تے کر لو. اسلام نو تہاڈے پجامے تو کوئی لینا دینا نہیں, گوڈیاں تے کر لو اینو بابا. اسلام دی روح نو مار رہے مسلمان نے, آج آپ اسلام دی روح نو قتل کر رہے ہیں. ایک گل کہنی تو نہیں چاہیے, سن دی پاری دنیا پئی ہے, لیکن سن لو. کہندے جب تک ڈاکٹر صحیح طرح علاج نہ کرے مریض ٹھیک نہیں ہوتا. تسی جتوں زیادہ تر لوگ آئے ہو, میں بھی اتنے گیا پچھلے مہینے,
या पिछले साल की गल होनी, बाग पद्दे कोल एक जगह ब्याह च निकाह तो बाद उत्थों तुरिया मैं सहारनपुर बेहट रोड ते मेरे एक दोस्त है उन्होंने भी शादी से उत्थे जाना सी ते रस्ते च जेड़े 3-4 कस्बे आंदे मैनूं नाम नहीं याद, एक हाईवे ते मस्जिद च रुकिया, नमाज पढ़ी जोहर दी, आस पास लोगों को पता लग गया मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह जिंदा सी तो लोगों को पता लग गया कि पंजाब के शाह इमाम साहब के बेटे आए हुए नमाज पढ़ रहे, 50-60 मुसलमान इकट्ठे हो गए, नमाज पढ़ ली, कहने लगे हजरत जी कोई गल दसो। हुण साडा तां मीटर ही पुट्ठा घुम्या हुंदा तुहानूं पता ही, तो मैं क्या इन्हों की गल दसी, फिर मैं हिंदी च उन्होंने दसी, तुसीं भी सुनो। मैं क्या मियाँ साहब ये तुम्हारी मस्जिद में नमाज पढ़ी मैंने अभी, इस तिंजे खाने में 5000 बीड़ियों के टुकड़े पड़े, ये योगी जी ने रोक रखा आगे सफाई न करिए, ये उन्होंने कहा कि मस्जिदों में गंद डाल के रखो, ये कुरान पाक पे मिट्टी लदी हुई है, किसी ने कभी इन पे कपड़ा नहीं मारा, ये सरकार ने कह रखा है, फिर तो कुरान के मुताबिक तो हुकूमत बिल्कुल ठीक चल रही है, पर मैं जैसे लोग होंगे वैसे हुक्मरान तुमको दे दिए जाएंगे, ना छतरोल होने चाहिए इन्होंने नहीं जी, जिन्हें इन्ने बेखौफ हो गए हो खुदा के घर का एहतराम बाकी ना रहे, इन्होंने छतरोल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम दी रूह दी है सानू, एक ताकतवर रूह जेड़ी दुनिया के सामने पैगाम दिंदी है। तुहानू पता है, मैं अपनी गल खत्म करदा कि अच्छी तालीम साडे जेड़े प्रोफेसर है ना मुसलमान जिन्ने अल्लाह माफ फरमाए वो भी बेचारे ही ने, उन्होंने तकरीर सुनन जाओगे ना उन्होंने एक ही गल कहनी, तुहानू एक ही रोना रो रहे हैं 100 साल तो, जिन्हें साडे प्रोफेसर है मुसलमान एक ही रोना रो रहे 100 साल तो कि मुसलमानों को तलीम नहीं है इसलिए असीं पिछे हैं, मुसलमानों को तलीम नहीं इसलिए असीं जुत्तियां खा रहे हैं, मुसलमानों को तलीम नहीं इसलिए साडे अफसर घट है, नाल मौलवियां नूं गालां कड्ढी जाणगे कि मौलवियां ने ये नहीं किया। भाई तुहानूं भी तो 100 साल तो यूनिवर्सिटियां बना के दित्तियां हैं, तुहाडी तादाद अजे भी मौलवियां तो घट है, इसदा मतलब तुहाडा सिस्टम ठीक नहीं है। तालीम जिहड़ी है साडा दानिश्वर तबका यह कहता है कि तालीम इंसान नू इज्जत दिलवा सकती है, लेकिन कुरान पाक च किते ये नहीं लिखा कि सिर्फ तालीम इंसान नू इज्जत दिलवा सकती है। साडा सूफियां का तबका यह कहता है कि इबादत इंसान नू इज्जत दिलवा सकती है, लेकिन कुरान पाक च किते नहीं लिखा कि सिर्फ इबादत ही तुहानू इज्जत दिलवा सकती है। साडे व्यापारियों का तबका यह कहता है कि अच्छा कारोबार तुहानू इज्जत दिलवा सकता है, लेकिन कुरान हदीस किते नहीं लिखा कि सिर्फ अच्छा कारोबार और व्यापार तुहानू इज्जत दिलवा सकता है। फिर इज्जत कौन दिलवा सकता है? फरमाया वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ वला तफर्रकू। कुरान च कहा कि आपस च लड़ो नहीं, अल्लाह की रस्सी नू जोड़ ला फड़ लो, लेकिन लड़ो नहीं, लड़ो नहीं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फलसफा दिता सानू कि इज्जत कितना मिलनी है। हुक्म होया वजू करके नमाज पढ़ो तो नमाज हो जाएगी। तो जब पूछा इखलाक कितना पेश करना है, हुक्म होया जिदन मक्का फतेह करांगे ना असी पावर चाहांगे, फिर दुश्मनों नू माफ करांगे। इखलाक दे नाल पावर च आना जरूरी है, अगर पावर नहीं होगी तो इखलाक नहीं हो सकता। मौलवी साहब कहते मदरसा बनाना, ये कहते कॉलेज बनाना, मैं कहना मुसलमानों को नौकरियां चाहिए कि चंदा करके दे दीजिए। कुरान ने क्या ना बोला तफर्रकू, आपस च लड़ो नहीं, और नहीं तो हवा उखड़ जानी है। इस मुल्क च कितना सुनहरी सरजमीन है, असी इस मुल्क लिए कुर्बानी दी, जेलां कट्टियां, शहादतां दित्तियां, फांसी के फंदियां नूं चुम्मिया, भगत सिंह का साथ निभाया, असी इस मुल्क च लाला लाजपत राय का साथ निभाया, इस मुल्क च असी गांधी नूं मोढियां ते चक्किया, इस मुल्क दे विच असी जलियांवाले बाग च अपना खून डोलिया, इस मुल्क च किस्सा खानी बाजार दे विच असी अपनी जानां दी कुर्बानियां दे दित्तियां। तो फिर करना की है? कितना खूबसूरत इरादा है कि बस आपस च लड़ना नहीं है। तो इज्जत कितना मिलनी है? तालीम नाल नहीं, सिर्फ इबादत नाल नहीं, सिर्फ कारोबार नाल नहीं, सिर्फ ये सब इकट्ठे होके जिन्हों अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक इत्तफाक चाहणगे, एक कॉलेज बनाना, यूनिवर्सिटी बनानी, नौकरियां दिवानी है, फिर 100 MLA जिता दो ना, ताकि वजारत का कलमदान थोड़े हाथ च आ जाए। इज्जत ताकत दे नाल, इज्जत कित्थे जुड़ी हुई है भाई? वो इज्जत कित्थे जुड़ी है? ताकत दे नाल जुड़ी हुई है।
عزت تعلیم دے نال نہیں جڑی, عزت خوبصورتی دے نال نہیں جڑی, عزت جڑی ہے کاروبار دے نال نہیں جڑی ہوئی, عزت طاقت دے نال جڑی ہے. جدن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں نے پوچھا نویں سال دا نام رکھیے, کئیاں نے کہا رمضان تو رکھو, ساڈا مقدس مہینہ, اللہ نے کہا میرا ہے. وہ فرمایا نہیں یار کچھ اور دسو. کئیاں نے کہا ادھا کرو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس مہینے چ پیدا ہوئے اس مہینے تو رکھیے. فرمایا اس تو علاوہ اور کی کر سکتے ہیں؟ کسی نے کہا حضرت اگر آپ ہجرت تو رکھیے. فرمایا ہاں ہجرت تو ہجری بنانی ہے. کیوں؟ فرمایا ہجرت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دین نو شناخت ملی ہے. ہجرت تو مدینہ المنورہ دی ریاست قائم ہوئی. ہجرت والے دن تو اسی کائنات دے وچ علیحدہ قوم دے طور تو جاننے جانے شروع ہوئے. گل پلے پی رہی ہے نہیں پی رہی؟ یہ جڑا رونا شروع کیتا ہے نا جی پڑھے نہیں جی ہے نہیں کیتا, یہ ساریا چیزاں تاں بننی ہیں جب اتفاق ہوئے گا. علامہ اقبال نے کہا نا رفتے باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. اگر تسی آپس اکٹھے نہیں پھر کوئی انجمن نہیں ہے. قوم مذہب سے ہے, مذہب جو نہیں کچھ بھی نہیں, رفتے باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. اتفاق دی دولت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سانو عطا کی. کریں گے انشاءاللہ. ہاں جی چمچا گری نال دین نہیں پھیلدا. کسی نے پوچھا سی مسلمانوں کہ شمشیر کیوں اچ پڑی؟ قرآن نے کہا وَإِدُّ لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ. لوکاں پوچھا سانو کٹن لئی کسی نو؟ فرمایا نہیں. کسی نو قتل کرنا ہے؟ نہیں. کتے قبضہ کرنا ہے؟ نہیں. کسی نو مارنا ہے؟ نہیں. اللہ فرماتا ہے اس لیے تھوڑی پڑھائی ہے, تاں پڑھائی ہے تسی طاقتور نظر آؤ تاکہ جڑے دشمن جنہاں نو تسی جان دیو اور وہ دشمن جنہاں نو تسی نہیں جان دیو وہ سارے توتوں دور رہن اور تسی امن دے نال زندگی گزارو. فلسفہ سمجھ لو اسلام دا کہ اگر آپ اتفاق چ نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں. مسجد بنا رہے ہیں اتنے, مسجد کیوں بنا رہے ہیں؟ نماز گھر چ نہیں پڑھ سکتے؟ میں دسا تمہیں سب تو اچھی نماز تہجد دی ہے. تہجد لی امام چاہیے جی, وہ بولو بریانی کھا کے تہجد امام چاہیے, اذان چاہیے, مسجد سے جانا اور نماز سب تو اچھی ہوئی ہے. وہ باوجود نہ امام چاہیے نہ اذان چاہیے نہ مسجد جانا ہے. پھر یہ 5 نمازاں لی کیوں اتنا کچھ کیتا؟ اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر پوچھتے ہیں حکم ہوتا ہے حدیث پاک دے وچ بھی مسجد اس لیے بنائی تاکہ تسی آپس چ کٹھے ہو کے نماز پڑھو, تاکہ تسی کندھے نال کندھا جوڑ کے نماز پڑھو, تاکہ تھوڑے دل آپس چ مل جان, تاکہ تھوڑے جو کوئی غیر حاضر ہوئے اگر وہ پتہ لگے کہ اج نہیں آیا باقی نمازی وہ گھر جان, وہ دکھ درد ونڈن, وہ مصیبت وہ ساتھ دین. اس مسجد کوئی پیاسا آئے انہوں پانی پلاؤ, کوئی دکھ درد والا آئے وہ دکھ درد ونڈو, کوئی مصیبت چاہے وہ ساتھ دو, کوئی پریشان والا آئے وہ نال کھڑ جاؤ. تو تسی کہنے ہو کہ اس زندے خانے میں کنڈی لا کے تالا لا دیو. پتہ لگیا مینوں ایک میرے دوست نے کیا کہندے پی کے فلم دیکھی ہے تسی؟ میں کہ نہیں دیکھی. کہندے وہ دسیا کہ نمبر رونگ نمبر لگ گیا. میں کہ دسن والے یہ نہیں پتا بڑا رونگ نمبر تو ساڈا اپنا لگا ہوا ہے. اسی تو چاہ چینی پتی دی دکان تے جا کے کہنے پیٹرول دی بوتل دے دیو, پیر جی کو جا کے کہنے جناب ساڈا بچہ نہیں پڑھتا, پیر جی کو جا کے کہنے جناب دکان نہیں چلتی, پیر جی کو جا کے کہنے جناب صحت نہیں ٹھیک ہوتی, پہ نیانا نہیں پڑھتا بجاؤ چترولے دے, کاروبار نہیں چلتا تے اچھا کوئی ایڈوائزر لا لو جڑا تمہیں کام سکھا دے. صحت نہیں ٹھیک ہوتی ڈاکٹر کو جاؤ, پیر جی کو تاہے پوچھنا ہو کہ اللہ اس دے رسول نو راضی کتا کرنا ہے. صحیح دکان تے جا کے غلط چیزاں دی فرمائش, میٹر تو اپنا پٹھا گھومیا ہے, نمبر تو اپنا رونگ لگا ہے. نماز وہ ہے جہاں ماں باپ وہ راضی ہے. لکھ لو اپنے سینے دے اتنے اس گل میں, جہاں ماں باپ وہ تو ناراض ہے وہ فرض ادا ہوگا نماز نہیں قبول. جہاں بیوی کے منہ سے تھپڑ مارتا ہے وہ نماز کتنا ہو سکتی ہے؟ جہاں اپنے بچوں سے تشدد کرتا ہے وہ نماز کتنا ہو سکتی ہے؟ نماز قرآن پاک نے کیا نا نماز کیوں پڑھا رہے ہیں؟ عبادت نہیں, نہیں نہیں. اچھا اللہ جی کیوں نماز پڑھا رہے ہیں؟ فرمایا اس لیے پڑھا رہے ہیں چنگے بن جان. یہ کی بن جان جی؟ چنگے بن جان. ہوں ادھر نیت بنی ادھر میرے یار کا بیڑا گرک ہو جائے. وہ جہاں کنجر آپ دلوں میلا ہوگی وہ نماز ہوئے گی نہیں. وقت بھی ہو گیا, بس کرنا کی ہے تسی اج تو بعد اپنا من صاف کرنا ہے. کرو گے جی انشاءاللہ. یہ بزدلی پتہ کہتے آئی ہوئی ہے, پیسے نے ساڈا معاملہ خراب کر دیتا. حرام پیسے نے ساڈا سسٹم. مولانا کلیم صاحب انہیں اندر گئے,
ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤੋਪਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮੌਲਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਜਲਸੇ 'ਚ ਬੁਲਾਓ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਚੁੱਪ ਵੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ। ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਆ ਘਰ ਪਿਆ, ਹੁਣ ਬੋਲੀਏ, ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਕੁਝ ਚਤਰੋਲ ਕਾਈਏ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਬੋਲਦੀ ਹੈ। अपना रिस्क ठीक करने एक छोटा जिहा किस्सा सुना के अपनी गल खत्म करदा है। फरमाया ये पता करना कि वली किद्दां हुंदा है, वली कौन है, तुसीं अच्छे हो या बुरे हो, पता करना चाहुंदे हो? तुसीं भी पता करना चाहुंदे हो तुसीं वधिया बंदे हो कि गंदे बंदे हो, पता करना चाहुंदे हो? भाई मैं भी पता करना चाहुंदा। तो सौखा जिहा नुस्खा है। अव्वल तो बिना मशीन के भी ये टेस्ट हो सकता है। ये जिहड़ा मैं टेस्ट तुहानूं दस रहा कोविड टेस्ट मंगो बिना मशीन के भी हो सकता है। कोविड वाला तो चलो जाके तुहानूं कराना पैना, ये वाला बिना मशीन के भी हो सकता है। मशीन भी आ गई है इस टेस्ट करने की इस्लामी तरीके नाल। एक मशीन आ गई है, वो तुसीं बाजार चों लै सकते हो वली चैक करने की। और तुसीं तो मौलवी पता नहीं किहड़ी मशीन की गल कर रहे हुण ही तुहानूं मैं दसदा एक मशीन आती है बहुत अच्छी, हर कंपनी उन्होंने बना रही है। वो मशीन लियाओ, उन्होंने चैक करो, उन्हें 2 मिनट तुहानूं दस देना भी तुसीं अल्लाह दे वली हो कि बेईमान हो, ईमान वाले हो या बेईमान हो। अगर मशीन खरीदने के पैसे नहीं है तो हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला हुसैन रज़ियल्लाहु ने जी गल कही वो तुहानूं दस दिना। फरमाया ईमान वाला मोमिन वो है जिहदी तन्हाई पाक है। की पाक है जी? तन्हाई पाक है। तो मशीन आ गई आई वो मोबाइल, जे तन्हाई दे विच किदां चलदा चैक कर लो, बस इसदी हिस्टरी चैक कर लो। भावें बुढ़े होण ते भावें नौजवान होण, भावें बुढ़ियां होण, भावें जनानियां होण, भावें स्कूलों पढ़ते हुए बच्चे होने की हिस्टरी चैक कर लो। बस तन्हाई च जिहड़े इरादे करते हो ना, अच्छा फलाने की कुड़ी नाल मूँह काला करांगे, फलां की बीवी के नाल चक्कर चल जाए, औरतां इरादे करदियां कि फलां दा मुंडा फस जाए, व्यापारी इरादा करते फलाने नूं 2 लाख की ठगी मार दईए। कल्ले बिस्तरे ते लेट के जो इरादा हुंदा है ना, बस वही हुआ तुसीं या मैं। जे बिस्तरे ते कल्ले लेट के गंदा इरादा आंदे ही इस्तगफार पढ़दा है फिर तो मुसलमान है। जे मजे लेना पिया इसदा मतलब है मुसलमान है नहीं। अगर तन्हाई पाक है तो असी ठोक के मुसलमान, और अगर तन्हाई नापाक है फिर असी मुसलमान नहीं हाँ। इसलिए अपने आप को पलट लो, अल्लाह माफ करने वाला है। अल्लाह फरमांदे नहनु अकरब, फरमाया मैं नेड़े तुहाडे यार। लोगों ने डराया बहुत है तुसीं जहन्नुम च जाओगे, तुहाडा रगड़ा बड़ा लगना। मैं उन्हें खतौली गया, मस्जिद च नमाज पढ़ने लगा, सामने उन्हें एक हदीस लिखी हुई कि एक नमाज अगर छुट गई 5000 करोड़ साल जहन्नम च रहना होना। मैं फौरन बाहर आ गया, नमाज नहीं पढ़ी। और मैं क्या धमकी लिखी हुई यार तुसीं अंदर है। और इमाम साहब कहते क्या हो गया उस्मान भाई, क्या हो गया? मैं क्या अंदर धमकी लिख रखी तुमने ऊपर? मैं क्या इतने लिखो मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। अल्लाह फरमाते अपने बंदियां नूं, केड़े बंदियां नूं? जेड़े नमाज नहीं पढ़ते, जेड़े मुसलमान भी नहीं होए, जेड़े बददीन ने, जिन्होंने अल्लाह की तौहीद का इनकार किया, वो कल्ले कल्ले नूं अल्लाह कुरान च फरमाते ओ मेरे सोहणे बंदिया, ओ मेरे प्यारे बंदिया, ओ तू कित्थे चलना? मुड़ के आ, मैं तेरा रब तेरे इंतजार दे विच आ। लोकां नूं डराओ नहीं। तो शुरू करांगे आज तो इंशाअल्लाह। कितों करोगे? अपने घर तो। कितों शुरू करना जी? कितों शुरू करना? हाँ ऐ दसो ईमानदारी नाल जिहड़े लोग नीचे बैठे, आपां घर तो पहला कितों तबलीग शुरू करनी? अपनी बीवी तो, अपनी माँ तो, बच्चों तो कितों करनी है? हाँ जी हाँ। हुण ही मैं सुनाम तो आया, सुनाम में उत्ते पूछा भी कितों शुरू करनी है? तुहाडे वाला सीगा, उन्हें बिरयानी नहीं मिली सी। वो कहता जी उस्मान भाई अपनी माँ तो शुरू करूँगा। मैं वाह पुत्रा, अपने आप तो शुरू, अपने दिल तो शुरू करना। इनू माँ बाप का फरमा बरदार बनाना ये इस्लाम है। इनू बीवी नाल मुहब्बत वाला बनाना ये इस्लाम है। ये बच्चों को कई दी कुड़ियां चल जाएंगे, मुंडे भज जाते, क्यों? घरां च ही इन्ना फासला कर दिता है। घर च ही जनरल डायर बन के बह गए। ये कभी यारी नहीं पाई अपनी धी नाल, अपने पुत नाल। इन्ना फासला कर दिता है कि घर जो पहुंचते उस तो पहले बाकी लोग अपने अपने कमरे वड़ जाते कि अच्छा बाबा आ रहा है, सवेरे जो चल जाऊगा फिर बाद पिछे गल कर। सोने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मना फरमाया। अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दे नाल बैठ के, किचन च बैठ के, बावर्ची खाने च बैठ के खाने का इंतजाम किया खुद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पड़ोसियों के नाल पहला पूछते सी अनस, गवांडियां ने रोटी खा ली, उन्हें आके कहना या रसूलल्लाह खा ली, फिर रोटी खा ली। तब्दीली ले आओ, कोई गरीब आदमी, मजलूम आदमी मदद मंगना आ जाए, उसकी मदद लिए उठ के खड़े हो जाओ।
साड़ी जिम्मेदारी लगाई है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, साड़ी जिम्मेदारी लगाई है मजलूमा की गरीबा की मदद करन दी। 50 मरतबा भी आए 50 मरतबा उठ के ਉਹਦੇ ਨਾਲ जाओ। अपने अंदर तब्दीली ले आओ, अपने घर तो शुरू कर लो तो फिर अच्छा मुसलमान वो बनना है। ਅਸੀਂ ਇਹ नहीं चाहते सारी दुनिया मुसलमान हो जाए, इस्लाम ये नहीं चाहता। इस्लाम ये चाहता है कि अब्दुल रहमान की पिठ के पिछे ਇਹਦਾ गवांढी कहे कि अब्दुल रहमान अच्छा बनता है। इस्लाम ये चाहता है कि साढ़े मुहल्ले की औरतां ये कहन कि जुनैद अगर लंघदा ਇਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੀਵੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ मुसलमान होने की वजह ਨਾਲ बाहया। इस्लाम ये चाहता है कि काशिफ जिस दुकान ते काम करता है वह मालिक ये कहे कि ये बहुत दयानतदार है। इस्लाम ये चाहता है कि जुनैद का जो कारोबार है ये मतहत जो गैर मुस्लिम काम करते हैं वो इस गल की गवाही देन कि इन्हें कभी साडा 1 रुपया नहीं मारे। इस्लाम पैसों नाल नहीं बनना, अपना वतीरा बदलना है। बदलांगे जी इंशाअल्लाह। हाँ, एक पहाड़ा सुनते जाओ, घर चल जियो शाम को। अज घर च बंदे गिनोगे ना, ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ। ਕਿਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਆਏਗੀ। ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕੌਣ ਆਏਗਾ ਜੀ? ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਹੈ, ਬੁੜੇ। ਹੁਣ ਵੀ ਦੇਖ ਲਓ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਬਾਹਰੋਂ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਦਾ ਮਤਲਬ ਬੱਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਲੋਕੀ ਬੈਠੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਗਿਣ ਲਓ, ਨੌਜਵਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਬੁੜੇ ਘੱਟ ਹੈ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਵੱਲ। ਬੁੱਢਿਆਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਘੱਟ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ हरेक आदमी बुढ़ापे तक नहीं पहुंचता। अल्लाह तो डर लो हजे भी। हर बंदा बुढ़ापे तक नहीं पहुंचता, रस्ते जी पंचर हो जाता है। अगर सारे बुढ़ापे तक पहुंचते तो जिन्ने घर च बच्चे उन्ने ही बुढ़े होने चाहिए सी, क्योंकि 20 बच्चे 1 साल च पैदा होंगे इकट्ठे एक खानदान। हर बंदा बुढ़ापे तक नहीं पहुंचता। और घर च बच्चों की ज्यादती, नौजवानों की कमी ये दसदी है कि हर बच्चा जवान नहीं होंदा। हर बच्चा जवान नहीं होंदा। कोई 5 साल का, कोई 10 साल का, कोई 15 साल, कोई 20 साल, कोई 25 साल, कोई 30 साल। हर बंदा जवान नहीं होंदा। तो किहड़े भुलेखिਆਂ च पै गए जी कि तौबा कल करांगे, परसों करांगे? हुण टाइम है तौबा करन दा। अल्लाह तो माफ़ी मंगो, अल्लाह ताला दे नाल जुड़ जाओ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सीरत नूं पढ़ो, फतवेबाजी छड़ दो, मौलवियों का काम है, उन्होंने को रहन दो। एक दूसरे के खिलाफ ना बोलो। मेरे वालिद हज़रत मौलाना हबीब रहमान लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, अल्लाह ताला उन्होंने करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए। मैनू जो नायब शाह इमाम बनाया 20 साल पहला बिठा के एक गल कही, पुत्रा अज तो बाद जो बाहर जाएगा बड़े बड़े वजीर, बड़े बड़े अफसर मिलनगे, हुक्मरान मिलनगे, एक काम याद रखी। मैं कहा केड़ा काम याद रखना अबू जी? फरमाया अपने भरा दी, अपने मुसलमान दी बुराई नहीं करनी किसी। फरमाया अपने घर के शेर नूं मार दोगे, गली के कुत्ते थोड़ी बोटियां नोचण आ जाएंगे। अपने की बुराई ना करो, बुराई नूं खत्म करो। कुरान ने भी क्या वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिन लुमज़ा। फरमाया वैल और तबाही है उन्होंने लोगों के लिए जेडे ऐब तलाश करते फिर ऐब दसदे। खुदा का वास्ता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं पढ़ लो। ये जिन्ने किस्से मैं तुहानूं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सुणाते, कईयां नूं मैं पुछदा पहला सुने तो टाइम नहीं मिलिया जी, चला गया सी देवबंद फतवा लैन। साडे गवांढी जिहड़ा सी ना वो सही नहीं सी मसीह चों बाहर कढना सी। वो खुदा तो डर लो, अपने आप नूं देख लो। करांगे जी इंशाअल्लाह। अपने आप तो तरबियत शुरू करो, अपने औलमा का एहतराम करो। अजकल रिवाज चल पिया कई जगह मौलवियों की बेइज्जती करन दा। मैं पंजाब वक्फ बोर्ड की मीटिंग किया, मौलवियों की तनख्वाह बढ़ा दो। उस्मानी साहब बैठे थे तो वो जो बाकी मैंबर है ना वो मैंने कहने लगे नहीं मौलवी की तनख्वाह ना बढ़ाओ। तो मैं एक मैंबर को उदा ही पूछा, मैं चल तनख्वाह छड्ड, तेरी जुत्ती बहुत अच्छी पाई है, किन्ने दी है? तो वह कहने लगा 17,000 दी है, एडिडास की लैके आया। तो मैं बस फिर गल तो बन गई। तुहानूं मैं जुत्तियां की लोड़ है, मौलवियों की तो लोड़ ही नहीं। जिस कौम को महंगी जुत्तियां पाने की शौक हो, सस्ते नमाज पढ़ने वाले लभदी हो, इन्होंने तो जुत्तियां की लोड़ है ना जी। अपने इमाम का एहतराम करो, उन्होंने बार बार जाके कहो कि सानू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत दस। उन्हें कितों दसनी है? जब गीजे पैसे पाओगे देवबंद जाके सीरत दी किताबां लेके आए। जब उन्होंने बेफिक्र करोगे उसकी औलाद तो कि बच्चों की परवरिश की परवाह नहीं करनी, जिन्ने पैसे चाहिए असी देने, तू सानू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका दसना। बस सानू साडे नबी की जिंदगी सुनानी है, रसूलुल्लाह की सुबह सुनानी है, रसूलुल्लाह की दोपहर सुनानी है, रसूलुल्लाह की शाम सुनानी है, रसूलुल्लाह की रातां सुनानी है। जिंदगी बदल जाओगी इंशाअल्लाह, तुसी देखोगे लुत्फ आ जाएगा। तो
کریں گے جی انشاءاللہ. تو دعا کرو اللہ تعالیٰ انہاں اکھراں تے مینوں بھی تانوں سب نوں عمل کرن دی توفیق